बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिज़वी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुम्मा 7 फरवरी है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की, जहां से 2 दिन कबल ये खबर सामने आई थी। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि साउथ कोरिया ने खबर दी थी कि नॉर्थ कोरिया के फौजी रशिया के कुर्स्क रीजन से अचानक से गायब हो गए हैं। आपको याद होगा कि साउथ कोरिया ही वो मुल्क था जिसने ये भी बताया था कि नॉर्थ कोरिया के दस्ते रशिया के कुर्स्क रीजन के अंदर पहुंचना स्टार्ट हो गए हैं और नॉर्थ कोरिया के स्पेशल फोर्सेस के दस्ते रशिया के फौजियों की मदद करेंगे यूक्रेन के फौजियों को पीछे धकेलने के लिए। वो यूक्रेन जो रशिया के कुर्स्क रीजन के अंदर आपको मालूम है कि कई महीनों कबल 6 महीनों कबल दाखिल हो गया था अपने काउंटर ऑफेंसिव के जरिए। अच्छा, नॉर्थ कोरिया के फौजी रशिया के कुर्स्क रीजन के अंदर मौजूद थे। इस खबर को रशिया ने तो खैर डिनाई किया, लेकिन यूक्रेन ने नॉर्थ कोरिया के कुछ फौजियों को बहुत ज्यादा कोशिशों के बाद जिंदा पकड़ लिया था और सबूत के तौर पर पेश किया था और ये बताया था पूरी दुनिया को कि हाँ, नॉर्थ कोरिया के फौजी जो हैं वो रशिया के कुर्स्क रीजन के अंदर मौजूद तो थे। और साउथ कोरिया की ये इंटेलिजेंस जो है वो बाद में दुरुस्त साबित हुई। और अब साउथ कोरिया की ही खबर है कि नॉर्थ कोरिया के फौजी जो हैं 2 दिन पहले साउथ कोरिया ने बताया कि ये गायब हो गए हैं, रशिया के कुर्स्क रीजन से ये चले गए हैं। बाद में इस खबर को यूक्रेन ने भी कंफर्म किया, लेकिन अपने अंदाज से कंफर्म करते हुए यूक्रेन के सदर ने ये कहा कि हमारे हमलों की वजह से और कैजुअलिटीज बहुत ज्यादा थी, इस वजह से रशिया ने नॉर्थ कोरिया के फौजियों को पीछे हटा लिया होगा, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के फौजियों की कुर्स्क में मौजूदगी का कोई फायदा नहीं हुआ। हालांकि फायदा तो हुआ, नॉर्थ कोरिया के फौजियों ने काफी पीछे धकेल दिया था यूक्रेन की फौजियों को रशिया के फौजियों के साथ मिलकर। लेकिन आज ये खबर सामने आई कि यूक्रेन ने फिर से हमला किया है कुर्स्क रीजन के ऊपर। ये सरप्राइज अटैक था और ये तीसरा काउंटर ऑफेंसिव आप इसको कह सकते हैं। आपको याद होगा कि 6 महीनों पहले इन्होंने कुर्स्क रीजन के ऊपर हमला किया था, काफी आगे पहुंच गए थे, फिर दोबारा से इन्होंने हमला करने की कोशिश की थी, गुज़िश्ता महीने की बात है, लेकिन वो नाकाम काउंटर ऑफेंसिव था। लेकिन इस मर्तबा ये बताया जा रहा है, बल्कि दावा किया जा रहा है यूक्रेन के मीडिया की जानिब से, यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से, कि हम 5 किलोमीटर तक आगे पहुंच गए हैं। ये जो तीसरा काउंटर ऑफेंसिव था इसको यूक्रेन की जानिब से कामयाब कहा जा रहा है। ना सिर्फ यूक्रेन, बल्कि मैं आपको बता दूं कि रशिया के रिपोर्टर्स ने भी इस तरह से रिपोर्ट किया कि इट वाज लाइक अ बोल्ट फ्रॉम द ब्लू। ये काफी सरप्राइजिंग अटैक था, रशिया को बिल्कुल पता नहीं लगा, नॉर्थ कोरिया के फौजी भी मौजूद नहीं थे। तो यही वजह बताई जो रशिया के रिपोर्टर्स हैं कि यूक्रेन आगे तो बढ़ा है, काफी टैंक्स यूक्रेन ने यूज किए, काफी फौजी यूक्रेन ने यूज किए, और 5 किलोमीटर का ये बताया जा रहा है कि यूक्रेन के फौजी जो हैं, ये बहुत बड़ा एरिया है। ये इतना बड़ा एरिया है कि रशिया यूक्रेन के जो ईस्टर्न यूक्रेनियन साइड है वहां पर 5 किलोमीटर का एरिया रशिया 6-6, 8-8 महीनों में कवर करता है, जो कि यूक्रेन की जानिब से कई घंटों में, अगर ये खबर दुरुस्त है जो दावा यूक्रेन की जानिब से किया जा रहा है, तो 5 किलोमीटर का एरिया एक बहुत बड़ा एरिया है जिसको यूक्रेन ने कंट्रोल करने का दावा किया। लेकिन रशिया की जानिब से डिनाई किया गया है। पहले काउंटर ऑफेंसिव को भी रशिया ने डिनाई किया था, हालांकि पहला काउंटर ऑफेंसिव कामयाब था और यूक्रेन के फौजी अभी भी कुर्स्क रीजन के अंदर मौजूद हैं। दूसरा काउंटर ऑफेंसिव तो खैर मुकम्मल तौर पर नाकाम हुआ था, लेकिन ये जो तीसरा काउंटर ऑफेंसिव है इसमें दोनों साइड से अपने अपने दावे सामने आ रहे हैं। लेकिन रशिया के रिपोर्टर्स भी खैर ये एडमिट कर रहे हैं कि 5 किलोमीटर तो यूक्रेन जो है वो आगे बढ़ा है। अब ये जो वीडियोस मैं आपको दिखा रहा हूँ, रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से ये वीडियोस जारी की गई हैं, जिनमें आपको नजर आ रहा होगा कि किस तरह से जो रशिया के ड्रोन्स हैं वो यूक्रेन के टैंक्स को, यूक्रेन की आर्मर्ड व्हीकल्स को इनकी जानिब से टारगेट किया जा रहा है। रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये बताया कि 50 जो आर्मर्ड व्हीकल्स थी और 6-7 जो टैंक्स थे यूक्रेन के, जो इस तीसरे काउंटर ऑफेंसिव में यूक्रेन ने इस्तेमाल किए थे, तो उनको हमने तबाह कर दिया। और 200 जो यूक्रेन के फौजी थे उनको भी रशिया ने मारने का दावा किया है। लेकिन यूक्रेन की जानिब से मैंने आपको बता दिया, यूक्रेन के दावे जो हैं वो इससे मुख्तलिफ हैं और यूक्रेन के सदर ने अपने फौजियों को शाबाश दी। इस काउंटर ऑफेंसिव का जिक्र किए बगैर यूक्रेन के सदर ने कुर्स्क रीजन के अंदर अपने फौजियों को शाबाश दी, जो रशिया के फौजियों का ना सिर्फ मुकाबला कर रहे हैं बल्कि आगे भी बढ़ रहे हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि यूक्रेन के सदर ने तो एक ऑफर भी रखी रशिया के सामने कि ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर हम प्रोवाइड कर सकते हैं, अगर कुर्स्क रीजन के जो अवाम हैं उनको बाहर निकालना है तो हमारी जानिब से ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर प्रोवाइड किया जा सकता है। अब मैं आपको बता दूं कि रशिया के सदर ने एक मीटिंग भी चेयर की
اور رشیا کے صدر نے ایڈمٹ کیا کہ کرسک کے اندر جو عوام تھے رشیا کے، جو کہ مظاہرے بھی کر رہے تھے ماسکو کے اندر، کیونکہ 1.5 لاکھ ایسے کرسک کے عوام ہیں جو کہ اپنے ریجن سے نکل چکے ہیں اور ماسکو اور دیگر ریجنز کے اندر وہ منتقل ہو چکے ہیں یوکرین کے حملوں کی وجہ سے اور یوکرین کے کاؤنٹر آفینسیوز کی وجہ سے، جس کی ذمہ داری جو عوام ہیں کرسک کے، انہوں نے رشیا کے صدر پر عائد کرتے ہوئے یہ کہا کہ آپ ہمیں محفوظ بنانے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ تو رشیا کے صدر نے کچھ انسینٹیوز وغیرہ کا اعلان کیا جو کرسک کے لوگ ہیں ان کے لیے۔ بہرحال یوکرین کے صدر نے تو آفر رکھ دی رشیا کے صدر کے سامنے کہ اگر ہیومینیٹیرین کوریڈور چاہیے تو ہم آپ کو پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ یوکرین کے صدر نے نیٹو ممالک سے، امریکہ، برطانیہ، یورپین کنٹریز سے مطالبہ کیا کہ یا تو مجھے نیٹو کی ممبرشپ چاہیے یا پھر نیوکس چاہیے۔ یوکرین کے صدر نے گزشتہ دنوں جو انٹرویو دیا تو اس کے اندر یوکرین کے صدر نے کہا کہ نیٹو اور نیوکس، جو میرے نیوکس تھے، آپ کو معلوم ہے کہ یوکرین کے پاس بہت زیادہ نیوکلیئر ہتھیار ہوا کرتے تھے۔ جب یہ سوویت سے علیحدہ ہوا تو امریکہ اور رشیا کے وعدوں پر یوکرین نے اپنے نیوکلیئر ہتھیار جو ہیں وہ ضائع کر دیے تھے اور ان ممالک کے حوالے کر دیے تھے۔ تو یوکرین کے صدر ولودیمیر زیلنسکی نے اس انٹرویو کے دوران کہا کہ نیوکس یا پھر نیٹو کی ممبرشپ جو ہے وہ مجھے دے دی جائے۔ جو اسپیشل انوائے ہیں، جو نمائندہ خصوصی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے رشیا یوکرین کے لیے، انہوں نے یوکرین کے صدر کی یہ جو ڈیمانڈ تھی اس کو مسترد کیا اور یہ کہا کہ نہ نیٹو ملے گی نہ نیوکس ملیں گے۔ نہ صرف یہ بلکہ گزشتہ روز جو بلوم برگ کی خبر سامنے آئی تھی کہ 14 فروری کو ویلنٹائنس ڈے کے دن جو نمائندہ خصوصی ہیں وہ یوکرین کے منصوبے کا اعلان کریں گے، تو نمائندہ خصوصی نے ایک انٹرویو کے دوران جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ ویلنٹائنس ڈے پر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کوئی بہت بڑا گفٹ دیا جا رہا ہے، ہم نے سنا ہے کہ میونک سیکورٹی کانفرنس کے دوران آپ یوکرین پیس پلان فائنلی پوری دنیا کے سامنے رکھیں گے، تو نمائندہ خصوصی نے کہا کہ یہ خبر بالکل غلط ہے اور میں کوئی یوکرین پیس پلان جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے نہیں رکھوں گا، اور اگر یوکرین پیس پلان اگر کوئی دنیا کے سامنے رکھے گا تو وہ خود ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے جو یوکرین پیس پلان دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن کب رکھیں گے اس بات کا جواب جو ہے وہ نمائندہ خصوصی کی جانب سے نہیں دیا گیا۔ بہرحال نمائندہ خصوصی نے یہ ضرور کہا کہ بلوم برگ کی خبر غلط ہے، جو میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی آپ کے ساتھ شیئر کی کہ 14 فروری کو انہوں نے دعویٰ کیا، بلوم برگ ابھی سٹینڈ کر رہا ہے لیکن انہوں نے دعویٰ کیا کہ 14 فروری کو کوئی میری جانب سے یوکرین پیس پلان کا ہنٹ بھی نہیں دیا جائے گا۔ جس طرح سے جو انٹرنیشنل جریدے ہیں وہ تو یوکرین پیس پلان، میں آپ کو تصویر دکھا رہا ہوں، یہ ڈیلی میل نے یہ تصویری شکل میں جو یوکرین پیس پلان ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا وہ جاری بھی کر دیا ہے، اور اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس تصویر کے اندر کہ اس میں لکھا ہوا بھی ہے کہ یوکرین کے صدر جو ہیں وہ اپنے علاقے رشیا کو دینے کے لیے تیار ہیں، یعنی کہ یہ علاقے جو ہیں وہ رشیا کے پاس چلے جائیں گے۔ جو 4 علاقے ہیں ڈونیسک، لوہنسک، زپریزیا اور خرسن، اور اس پر یوکرین کے صدر کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن یہ جو آپ کو فلیگز نظر آ رہے ہیں، ایک تو یورپین یونین کا فلیگ ہے اور دوسرا یوکے کا فلیگ ہے، جس نے 100 سالہ معاہدہ سائن کیا ہے یوکرین کے ساتھ گزشتہ دنوں۔ جو کیئر سٹارمر ہیں وہ آئے ہوئے تھے کیو اور انہوں نے یوکرین کے صدر کے ساتھ ایک 100 سالہ جو سیکیورٹی ایگریمنٹ ہے وہ سائن کیا ہے۔ تو یہ جو منصوبہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور رپورٹس کی صورت میں یہی منصوبہ میں آپ کو بتا دوں کہ سامنے آیا ہے، بلکہ ان فلیگز کے اندر اب امریکہ کا فلیگ بھی آپ شامل کر سکتے ہیں۔ جو نیا پلان ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ یوکرین کو سیکورٹی گارنٹیز دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔ بدلے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ریئر ارتھ مانگے ہیں یوکرین سے، جو منرلز ہیں، جو دھاتیں ہیں یوکرین کے پاس ہیں، بہت قیمتی ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ یوکرین مجھے دے دے، جو کہ یوکرین دینے کے لیے تیار ہے، تو ان فلیگز کے اندر جو یوکے اور یورپ کا فلیگ ہے تو اس میں امریکہ کا فلیگ بھی آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ بہرحال فی الحال یہ جو آپ کو تصویر کے اندر جو منصوبہ نظر آ رہا ہے کہ سیکورٹی گارنٹیز کے طور پر یوکے اور یورپین کنٹریز کے جو ٹروپس ہیں وہ یوکرین کی سائٹ پر موجود ہوں گے اور یہ علاقے رشیا کے پاس چلے جائیں گے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا فی الحال منصوبہ ہے جس پر رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن کو اعتراض ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک تو رشیا کے صدر کو یہ اعتراض ہے کہ یہ جو فلیگز آپ کو نظر آ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ اسی بات کو لے کر تو رشیا کے صدر کو سٹارٹ ہی سے اعتراض ہے کہ نیٹو کے ٹروپس ان کے بارڈر کے اوپر انہیں برداشت نہیں ہے۔
अब वो सिक्योरिटी गारंटीज के नाम पर यूरोपियन कंट्रीज के या बरतानिया के ट्रूप्स अगर यूक्रेन के बॉर्डर पर या फिर रशिया के बॉर्डर पर मौजूद होंगे तो इस बात पर व्लादिमीर पुतिन को इतराज है, और यूक्रेन की नेटो की मेंबरशिप पर भी व्लादिमीर पुतिन को इतराज है। तो अभी तो ये जंग बंद होती हुई नजर नहीं आ रही। अभी ये फॉर्मूला भी, जो पीस फॉर्मूला है, जो पीस प्लान है डोनाल्ड ट्रंप का, बड़ा मिस्टीरियस किस्म का, ये भी नुमाइंदा खसूसी ने बता दिया कि 14 फरवरी को कोई नहीं सामने आएगा। कब सामने आएगा कोई पता नहीं, अभी तो हम काम कर रहे हैं। रशिया और यूक्रेन के ऑफिशियल्स के साथ डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा था कि मेरी टीम राबते में है, और इन्हें व्लादिमीर पुतिन से बहुत ज्यादा एतराज हो रहा है। जो जेडी वैंस है, जो डोनाल्ड ट्रंप का वीपी है, उसने भी ये कहा, नुमाइंदा खसूसी ने भी ये कहा कि किस तरह का बंदा है, कितना टेढ़ा आदमी है कि इतने ज्यादा ऑफर्स रखने के बाद भी, यूक्रेन के इलाके देने के बाद भी व्लादिमीर पुतिन के कंसर्न्स हैं, इनके इतराजात हैं जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। तो इस वजह से ये जो पीस प्लान है, जो डोनाल्ड ट्रंप ने तो दावा किया था कि 24 घंटों के अंदर यूक्रेन जंग को बंद कर देगा, तो 24 घंटे तो छोड़ दें, 24 फरवरी भी आ जाएगी, इस जंग की तीसरी एनिवर्सरी भी आ जाएगी, लेकिन यूक्रेन जंग बंद होना तो दूर की बात, यूक्रेन जंग बंद करने का फॉर्मूला भी सामने आता हुआ नजर नहीं आ रहा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।